इबादत मतलब ये नहीं कि सिर्फ आप 24 घंटे नमाज पढ़ते रहो, सिर्फ ये जो है। तो एक वाकया पेश आया सहाबा के ज़माने में कि एक सहाबी ने यह ऐद कर लिया कि मैं हमेशा रोज़ा रखूंगा। एक ने कहा कि मैं निकाह नहीं करूँगा, एक ने कहा कुछ वाकयात इस तरह के पेश आए, रोज़ा नहीं रखूंगा, निकाह नहीं करूँगा। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में जब ये बात पहुंची तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बड़ा गुस्सा आया। कहने लगे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि आपने ऐसा कहा है? तो उन्होंने कहा जी हाँ। तो उन्होंने कहा कि वो मुझ में से नहीं जो मेरी सुन्नतों को ना माने, मेरी सुन्नतों की पैरवी ना करे, मेरी सुन्नतों पे ना चले। तो इसलिए हमें इबादत भी करनी है, नमाज भी पढ़नी है, रोजे भी रखने हैं, सारे काम करने हैं, शादी भी करनी है, ब्याह भी करना है, रोजी भी कमानी है। ये तमाम काम जो है ना इबादत है। लोगों को गलतफहमी कि रोजी कमाना इबादत नहीं है, ये भी इबादत है। रोजी कमाना भी इबादत है, लेकिन दो तरह की इबादत है, बराह रास्त इबादत, एक बिलवस्ता इबादत है। जैसे रोजी कमाना एक इबादत है, ठीक है, शादी करना भी एक इबादत है, और बच्चों को घुमाना, ये सारी इबादत में आती है। आप बच्चों के साथ शरीयत के तमाम अहकाम पूरे करते हंसे हुए खेलोगे, ये सारी चीजें इबादत बन जाएंगी। नबी की सुन्नत पे सोगे ये भी इबादत है, नबी की सुन्नत पे खाओगे ये भी इबादत है, नबी की सुन्नत पे बैतुल खला जाओगे ये भी इबादत है। लेकिन बशर्ते आप अल्लाह के हुक्म और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक जिंदगी को गुजारें, ये खुद ब खुद आपकी 24 घंटे की जिंदगी इबादत बन जाएगी। आप सुबह से लेकर शाम तक जितने भी काम करते हो ना, सुबह मान लो आप 6 बजे उठते हो, सपोज करो 6 बजे उठते हो, रात को मान लो 11 बजे सो जाते हो, 6 बजे से लेकर 11 बजे तक जितने काम करते हो ये सारे आप अल्लाह के हुक्म और नबी के तरीके पे गुजारने लगो, तो आपकी ये 24 घंटे की जिंदगी जो है ना, 24 आवर्स की जिंदगी जो है आपकी इबादत बन जाएगी, जिसने हमें पैदा किया है, जिस मकसद के लिए हमें पैदा किया है। अल्लाह ये नहीं कह रहा है। अब लोगों को गलतफहमी है कि इबादत का मतलब तो ये है भाई बस 4 महीने की जमात में चले जाओ तो बस इबादत हो जाएगी, तो ये नहीं है। इबादत का मतलब ये है कि आपकी 24 घंटे की जिंदगी अल्लाह के हुक्म और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक हो जाए, आप एक मोमिन वाली जिंदगी गुजारें, इसका नाम इबादत है। आज आप 5 वक्त की नमाज नहीं पढ़ रहे, कितना बड़ा नुकसान हो रहा है। किसी को एहसास है इस बात का? किसी को नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि ईमान कमजोर है। तो ईमान के बारे में हम इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे कि ईमान क्या है। इस्लाम का मुताबिक समझ में आ गया? इस्लाम की कितनी अरकान है? 2 अरकान इस्लाम कितनी है? 5। क्या क्या है? पहला है ईमान, दूसरा है नमाज, तीसरा है रोजा, चौथा है ज़कात, पांचवा है हज। ये 5 अरकान है इस्लाम की। और इस्लाम की बुनियाद क्या है? ईमान। किसी भी बिल्डिंग की बुनियाद होगी ना, जैसे इस बिल्डिंग की कोई बुनियाद नींव रखी गई होगी, वो बुनियाद है। और पिलर्स, तो ये बुनियाद जो है ईमान है। अगर हमारा ईमान मजबूत होगा ना, तो हमारी जो इस्लाम का जो महल होगा वो भी मजबूत होगा, वो गिरेगा नहीं। अगर आप पेड़ की जड़ मजबूत है तो पूरा पेड़ जो है खड़ा का खड़ा रह सकता है, चाहे कितना ही तूफान, आंधी, तूफान, बाढ़ आ जाए। और जड़ें ही खोखली हैं, जड़ें कमजोर हैं और खाली एक डंडी खड़ी कर दी गई है, तो वो तो फूंक मार के भी गिर जाएगी। गिर जाएगी। बात समझ आ रही है? अगर एक डंडी को ऐसा खड़ा कर दो और उसको हल्का सा इशारा करो तो वो ऐसे गिर जाएगी। तो हमारी हालत उस डंडी की तरह है, इसकी कोई जड़ें तो है नहीं। कोई भी आता है, कोई इधर को गिरा देता है, कोई इधर को गिरा देता है। कभी आ जाता है, क्या नाम है, आगे एक एग्जाम्पल देने वाला था। आजकल क्या माहौल चल रहा है, वो गाने का कौन है, वो हनी सिंह हनी सिंह नया, वो इधर से गिरा के चला गया, इधर से वो सनी लियोन आई, वो इधर से गिरा के चलेंगी। कभी सलमान खान है, वो इधर से गिरा के चलेंगे। यानी वो मुसलमान की हालत जो हो गई ना, वो ऐसी, जिसको बहते बहाव में बह रहा है, जिसको देगा उसी का दीवाना है ना। सलमान खान को देख लिया तो सलमान खान के दीवाने हो रहे लोग, है ना, हनी सिंह के दीवाने। तो ये दीवानगी क्यों है? क्योंकि आपके पेड़ की जड़ें नहीं है। जब तक ये छिलेंगी नहीं, जड़ें पकड़ेंगी नहीं, जमीन में पेड़ जो है मजबूत नहीं होगा ना, तब तक आपका ये फल, ना तो ये पेड़ फल देगा, ना फूल देगा, ना कुछ देगा। ये खाली एक डंडी है, ऐसे मान की जरूरत नहीं है। और ये सूख जाएगी और ये खराब हो जाएगी, फिर जलाने का काम आएगी। तो जाहिर, जब जलाने का काम आएगी तो जहन्नम में जलाया जाएगा। अल्लाह ताला कहता है ये धरती का कड़कड़ कूड़े को एकदम इकट्ठा करके अल्लाह ताला फूंक देगा। अल्लाह को जरूरत नहीं है तुम्हारी, तुम्हें अल्लाह की जरूरत है। इसलिए अल्लाह से जो है अपना ताल्लुक सही करना हमारी जरूरत है। ठीक है, बात समझ आ रही है? इबादत हमारी बन जाएगी 24 घंटे की जिंदगी।
اگر ہم اللہ کے حکم، اللہ کا حکم ہے فجر کی اذان ہوتی ہے، ہمیں نماز پڑھنی چاہیے فجر کی، ٹھیک ہے، پہلا حکم پورا ہو گیا. اب دوسرا حکم مطالبہ آتا ہے اسکول کا، ہمیں اسکول جانا چاہیے. یہ بھی اللہ کی طرف سے علم حاصل کرنا. اللہ کے نبی کی حدیث ہے نا کہ علم حاصل کرو چاہے تمہیں چین کا سفر کرنا پڑے، اسکول جاؤ علم حاصل کرو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے، اور یہ گویا کہ اللہ کا ہی حکم ہے، کیونکہ رسول کے فرمانا بھی ایسا ہی ہے جیسے اللہ کا فرمان. بات سمجھ آ رہی ہے؟ حقیقی مومن کے لیے رسول کا فرمانا بھی ایسا ہی ہے جیسے اللہ کا فرمان. تو تعلیم حاصل کرنے جاؤ، لنچ کا ٹائم ہو جائے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ لنچ کرو، ٹھیک ہے. کھیلنے میں مل کر کھیلو بھائی، نماز پڑھے اللہ تعالیٰ تمہارا کھیلنا بھی عبادت بنا دے گا. تمہارے دل میں فکر ہو جی بھائی ظہر کی نماز بھی پڑھنی ہے، ٹھیک ہے، پھر ظہر کی نماز پڑھو، پھر گھر آ جاؤ، گھر میں پھر اپنی ٹیوشن جاؤ، ٹیوشن میں پڑھائی کرو، پھر اپنا جو ہے پھر اپنی پڑھائی کر کے پھر شام میں کھیل لو، پھر کھیل کے اپنا پھر اپنے گھر میں اپنا جو کام ہے اسٹڈی سیلف اسٹڈی کرنی ہے سیلف اسٹڈی کرو. ٹی وی میں جو غلط چیزیں مت دیکھو، ٹی وی میں کارٹون کا دل کرے کارٹون دیکھ لو بس، لیکن غلط چیزیں مت دیکھو، جیسے گانے یہ مت دیکھو، فلمیں یہ مت دیکھو، ہے نا. یہ چیزیں تمہارے جو ہے ایمان کو ختم کرتی ہیں، یہ ایمان کو ایسے صاف کرتی ہیں جیسے انسان کے سر پہ سے منڈن کے بعد بال صاف ہو جاتے ہیں. سمجھ آ رہی ہے؟ تو ایمان کی جو ہے کلاس میں بتاؤں گا، تو ایمان جو ہے ہماری بنیاد ہے، ہمارے اسلام کی بنیاد ہے، ٹھیک ہے. اگر ہمارا یقین مضبوط ہوگا تو ہمارے اعمال آٹومیٹکلی مضبوط ہو جائیں گے. تو یہ 5 وقت کی نماز اللہ کا حکم ہے، یہ کم سے کم 5 وقت کی نمازیں تو ہماری قائم ہوں، ہے نا. اور جتنے بھی کام کرتے ہیں ہم، کھانا پینا سونا بیت الخلاء جانا، والدین کا کہنا ماننا، پڑھائی کرنا، کھیلنا کودنا، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق کریں گے تو یہ ہماری 24 گھنٹے کی زندگی عبادت بن جائے گی، ٹھیک ہے. سارے کام اگر ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق، اور جو لوگ کماتے ہیں وہ کمائیں، حلال روزی کمائیں اور صحیح طریقے سے لین دین کریں اور معاملات صحیح رکھیں، تو انشاءاللہ ان کا کمانا بھی عبادت بن جائے گا. تم پڑھائی کرتے ہو، تمہارا پڑھنا بھی عبادت ہے. تم اس لیے پڑھو تاکہ تم اللہ کے دین کی خدمت کر سکو. انگلش اس لیے سیکھو تاکہ تم لوگوں کو اللہ کا پیغام انگلش میں پہنچانا ہے. سمجھ میں آ رہی ہے؟ ہندی اردو اس لیے سیکھو تاکہ تم یہ نیت کر لو اپنے اندر، اگر تمہاری نیت صحیح ہو گئی نا تو تمہارے کو تمہاری جو انگلش اردو ہندی عربی سیکھنے پر بھی ثواب ملے گا. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ جتنی اس کے لیے محنت کرو گے نا سب پر ثواب ہے، اور چاہے دنیا کے لیے سیکھتے رہو تو کوئی ثواب نہیں. دنیا کے لیے اگر آپ دین کا علم بھی سیکھو گے تو وہ بھی آپ کے لیے عذاب کا ذریعہ بنے گا. آپ کو اللہ تعالیٰ جہنم میں اوندھے منہ پٹک پھینک دے گا. آپ مولوی بن جاؤ صرف اس لیے کہ آپ کو لوگ مولوی بولے، آپ کی بڑائی ہو، لوگوں میں آپ کا روب ہو، آپ کی لوگ عزت کریں، دنیا کمانے کے لیے آپ نے مولوی بنے، اللہ آپ کو جہنم میں پھینک دے گا. اور اسی دین کے علم کو آپ اس لیے سیکھو تاکہ اسلام کو زندہ کرو، اسلام کو قائم کرو، اسلام کو عام کرو، اسلام کو پھیلاؤ. تو اسی دین کے علم کے لیے اللہ تعالیٰ آپ کا جو مقام ہے وہ جنت میں انبیاء کے ایک درجہ کم ہوگا. کتنا بڑا انعام ہو، سوچ سکتے ہو بات کو. نبیوں کے بعد آپ کا درجہ ہوگا جنت میں، مقام اتنا بڑا مقام ملے گا جنت کے اندر. اگر آپ اسلام کا قرآن اور حدیث کا علم اس لیے سیکھتے ہیں تاکہ اللہ تعالیٰ کے دین کو آپ زندہ کر سکیں، اس کو پھیلا سکیں، اس کو قائم کر سکیں، تو اللہ تعالیٰ کے نزدیک اللہ کی جنت میں آپ کا مقام انبیاء کرام کے ایک درجہ صرف کم ہوگا. کتنی بڑی زبردست حدیث اللہ کے نبی نے بتائی ہے ہمیں کہ دیکھو وہی دین کا علم ہے. لوگ پیسہ کمانے کے لیے دین مولوی بنتے ہیں، بندے نہیں بنتے. بتایا نہیں حدیثوں میں یہ بھی تو آیا کہ عالم کو جہنم میں پھینکا جائے گا، جہنم میں ڈالا جائے گا. یہ حدیث سنی نہیں سنی تم نے؟ مولویوں کو ڈالا جائے گا، نہیں سنی؟ ڈالا جائے گا. وہ عالم جو اپنے آپ کو عالم کہتا ہو اور اپنی بڑائی چاہتا ہو، اس لیے عالم بناؤ تاکہ لوگ اس کی تعریفیں کریں، لوگ اس کی بڑائی بیان کریں، لوگ اسے عالم سمجھے. بات میں آ رہی ہے؟ تو یہ علم اس کو نقصان دے گا. اس طرح کا علم جو ہے بھلے وہ کتنا ہی عالم ہوتے، وہ شیطان بھی بہت بڑا عالم ہے. آپ کو بتاؤ تو شیطان سے بڑا کوئی عالم نہیں ہے، سب سے بڑا فرشتہ ہے. لیکن وہ گمراہ کیوں ہوا؟ تکبر کی وجہ سے، کبر کی وجہ سے. اس کے اندر بڑائی آ گئی کہ میں جو ہے آدم سے افضل ہوں، ٹھیک ہے، اس کا بھی پڑ چکا ہوں. ہاں. تو ہماری 24 گھنٹے کی زندگی عبادت بن جائے گی بشرطے تاکہ یہ دین کے مطابق ہو، اور ہم اللہ کی عبادت کے لیے ہی پیدا کیے گئے. لیکن عبادت کا مطلب یہ نہیں کہ 50 وقت کی نمازیں ہیں یا
24 घंटे नमाज पढ़ते रहो या 4 महीने में निकल जाओ या चिल्ले में निकल जाओ, अल्लाह ताला ये मुतालबा नहीं कर रहा कि चिल्ले में निकल जाओ। अल्लाह ये चाहता है कि तुम्हारी जिंदगी 24 घंटे की जिंदगी दीन के मुताबिक हो जाए, है ना, अल्लाह के हुक्म और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर आ जाए। ये है अल्लाह का मुतालबा मुसलमानों से। कुरान के 5 हक तो याद हैं, कुरान करीम के हम मुसलमानों पर 5 हक हैं। पहला क्या है? पहला ईमान लाना, यकीन करना कि अल्लाह की किताब है और उसमें कोई शक नहीं कि सिर्फ ये अल्लाह की किताब है और उसमें कोई मिलावट नहीं है। दूसरा, इसकी तिलावत करना, इसकी तिलावत करना, इसकी तिलावत करना। दूसरा, तीसरा, इसको समझना, इसको तर्जुमे से पढ़ना। अगर हमें अरबी, या तो पहली बात तो यह है कि अरबी सीखा, अरबी नहीं आती तो इसको तर्जुमे से पढ़ना और जो समझ में आ जाएगा तो समझाना, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बुखारी शरीफ की हदीस है, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमा, कि तुम्हें बेहतरीन शख्स वो है जो कुरान को सीखे और उसको सिखाए, इसको पढ़े और उसको पढ़ाए, इसको समझे और उसको समझाए। और समझ में आ गई? तीसरा हक ये है, 3 हक तो बता दी ना, ईमान, तिलावत, समझना और समझाना, सीखना और सिखाना, पढ़ना और पढ़ाना, और चौथा अमल करना फिर फर्ज है, जब समझ में आ गया तो आप अमल करेंगे। पांचवा, इसकी दावत और तबलीग, लोगों को कुरान की तरफ बुलाना। अल्लाह के नबी की हदीस है, जो लोगों को कुरान की तरफ बुलाएगा, किसी और की हिदायत हो ना हो, उसकी हिदायत हो गई। ठीक है, मैं इसी पर अपनी बात खत्म करता हूँ।